वेलकम बैक। बेचारे सदर के इख्तियारात का पता है। अमेरिका, IMF, FATF मदरसे कंट्रोल करना चाहते हैं। मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत की कोई भी तजवीज़ मानने से इनकार कर दिया। बोले, मदरसों की आज़ादी की जंग लड़ रहा हूँ। वजारत तालीम के मातहत आना मंजूर नहीं। वजारत सनत ने रजिस्ट्रेशन पर शर्तें नहीं लगाई थी। गुज़श्ता रात हतमी फैसला कर लिया था। मुफ्ती तकी उस्मानी ने 17 नवंबर को इजलास बुलाया है, उसका इंतजार करेंगे। सदर दूसरे एक्ट्स पर दस्तखत कर सकता है, मुत्तफिका इस दीनी मदरसे के कानून पर क्यों दस्तखत नहीं कर सकता? बेचारे का इख्तियार मुझे पता है किसने उसको रोका हुआ है। तालीम के तहत हमने मुंसलिक होकर रजिस्ट्रेशन की बात मानी। उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत एक डायरेक्टरेट हम पर मुसल्लत कर दिया। अपने मताहत करना चाहते थे, मदारस उनके मताहत से काम करने को तैयार नहीं। मदरसे को कंट्रोल करो। FATF चाहता है, IMF चाहता है, अमेरिका और मगरब चाहता है। वो मुआहिदे सामने रखें, उन्होंने क्या शराइत दी है हमें और हमने क्या माना है उनके साथ। इस वक्त तक हमें हुकूमत की कोई तजवीज़ कबूल नहीं है। फिलहाल तो मेरी राय ये है कि मैं उनकी तजवीज़ चिमटे से भी पकड़ने के लिए तैयार नहीं। गुज़श्ता रात को हतमी ऐलान करने की तरफ जा रहे थे। मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब की तरफ से इत्तला आई कि 17 दिसंबर को उन्होंने तमाम इत्तेहादी तंजीमात का इजलास बुला लिया। उसके लिए रोक दिया इस फैसले को। मदरसों के वजारत तालीम के ज़ेर एहतमाम होने के समरात आना शुरू हो गए हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, मदरसे के तालिब इल्म साइंसदान और प्रोफेसर बन रहे हैं। मकसद यही था कि मदारिस को कौमी धारे में लाया जाए। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, रजिस्ट्रेशन का मामला मदारिस को कंट्रोल करने के लिए नहीं, सियासत के दबाव में नहीं आएंगे, ये कौमी फैसला है। तालीम के ज़ेर इंतजाम होने से जो फ़वाइद हासिल होते हैं उसके समरात अब आना शुरू हो गए। मदरसे का कोई भी तालिब इल्म, कोई साइंटिस्ट बन रहा है, कोई प्रोफेसर बन रहा है, मकसद यही था कि कौमी धारे में लाया जाए। रजिस्ट्रेशन का मामला मदरसों को कंट्रोल करने का नहीं, रजिस्ट्रेशन मदरसों की नहीं थी, उनके मसाइल की रजिस्ट्रेशन। अगर ये तालीम का मसला है तो वजारत तालीम के साथ, और ये तिजारत का मसला है तो फिर वजारत तिजारत के साथ। सियासत के दबाव में नहीं आएंगे, ये कौमी फैसला। मदारिस का मौजूदा निज़ाम बरकरार रखा जाए। हुकूमत को किसी दबाव में आकर निज़ाम को तब्दील और ख़त्म करना नहीं चाहिए। मदारिस अरबिया का इज्तिमा में अल्लामा ताहिर अशरफी की पेश की गई करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गई। मदारिस की रजिस्ट्रेशन और इस्लाहात से मुतालिक इजलास से खिताब में ताहिर अशरफी ने कहा कि मदरसे के प्लेटफॉर्म से सियासत नहीं करने देंगे। हो सकता है किसी के पास सियासी मैदान में अफरादी कुव्वत हो, लेकिन मदारिस की अफरादी कुव्वत हमारे पास है। अल्लामा जवाद नकवी ने हुकूमत को मौलाना फजल रहमान से मुज़ाकरात का मशवरा दिया। आज के मदारस अरबिया के बोर्ड के ज़िम्मेदारान और उलमा मशाइख का ये इज्तिमा मुतालबा करता है कि मौजूदा निज़ाम मदारस को बरकरार रखा जाए, मदारस को निज़ाम तालीम से ही वाबस्ता रखा जाए। हुकूमत किसी भी प्रेशर में इस निज़ाम को तब्दील करने की कोशिश न करे। आपने 2019 में कहा कि ये कानून है, हमने मान लिया। आज आप ये नहीं मानते, 4 साल बाद आप कहेंगे नया कानून लाएं, तो एक खेल बन जाएगा। मुआहिदा के तहत ये सारा निज़ाम खड़ा किया और अब इस निज़ाम में तब्दीली कम अज कम हमारी हद तक तो मंजूर है। इसकी कोई तुक नहीं बनती कि मदारिस जो है वो सनत और तिजारत के माताहत। समझता हूँ कि वजारत तालीम के साथ मुंसलिक होने में जो मसले हैं वो उनको हमें मिलकर हल करना चाहिए। जब कानून बना दिया है कि मदारिस वजारत तालीम में रजिस्टर्ड होंगे, तो फिर क्यों ये बिल पास किया है? अभी जो फजा बन रही है ये हमें कबूल नहीं है। ये हुकूमत का काम है कि मौलाना साहब के साथ मुज़ाकरात कर। हमारे काफिले इस्लामाबाद आने के लिए तैयार हैं। ऐसा एहतजाज होगा कि हुकूमत को नानी याद आ जाएगी। तर्जुमान JUI असलम गौरी की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा, इस्लामाबाद में जिन उलमा को लाया गया वो सरकारी मुलाजिम थे। उनमें से तो कई लोगों को कहा गया आपको आने जाने का किराया भी देंगे। उलमा का एहतराम करते हैं, लेकिन ये जितने बुजुर्ग उलमा बिठाए गए हैं, जिनको लाया गया तो सरकारी मुलाजिम थे। बहुत से लोगों को तो ये भी ऑफर की गई आपको आने जाने का किराया भी देंगे। असल में उलमा को आपस में लड़ाने की एक बहुत बड़ी साजिश है। हमने तो रात ही ऐलान कर देना था। हमारे पूरे मुल्क से काफिले तैयार हो रहे हैं, लोग तैयार हो रहे हैं इस्लामाबाद आने के लिए। इंशाल्लाह एहतजाज होगा, पुरवकार एहतजाज होगा और ऐसा एहतजाज होगा कि फिर हुकूमत को नानी याद आ जाएगी। और आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की राबता कमेटियों का इजलास खत्म हो गया। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने विफाक और पंजाब में नज़रअंदाज करने का मामला उठाया। मजीद क्या तफसीलात हैं अजहर फारूक से जानेंगे, बताएगा सर।
جی پنجاب ہاؤس میں یہ مذاکرات ہوئے ہیں اور فریقین نے بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے. نون لیگ نے سندھ اور بلوچستان میں مسلم لیگ نواز کے ترقیاتی کام نہ ہونے کی شکایت کی، جبکہ پیپلز پارٹی نے پنجاب اور وفاق کا معاملہ جو ہے وہ اٹھایا ہے. پنجاب ہاؤس میں ہونے والے ان طویل مذاکرات میں گلے شکوے تو کیے گئے، لیکن پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز نے مختلف امور پر تحفظات کے ساتھ ساتھ بات چیت آگے بڑھانے پر بھی اتفاق کیا ہے. پنجاب کی سطح پر کمیٹیوں کی سفارشات پر عمل نہ ہونے کا پیپلز پارٹی نے شکوہ کیا، جبکہ ذرائع نے یہ بتایا کہ لیگی کمیٹی کی پیپلز پارٹی کے تحفظات پر اعلیٰ سطحی غور کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی گئی ہے. حکومت نے پی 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 کے تحفظات دور کرنے کے لیے وقت مانگا ہے اور اس اجلاس میں تحفظات کے خاتمے کے لیے اور ایک اور نشست کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا ہے. بہت شکریہ اظہر فاروق تفصیلات کے لیے. مزید خبریں اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. انسان ہوں یا فرشتے، ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں ہمارے مذاکرات مشروط ہوں گے، مطالبات نہ مانے گئے تو سول نافرمانی تحریک کی طرف جائیں گے. عمران خان صاحب نے ایک نیگوشیٹنگ کمیٹی بنائی ہے، جو بھی مذاکرات کے لیے تیار ہیں وہ پشتوں کی ایک مثال ہے کہ بنی آدمانی یا خاپیریانی مذاکرات پر سرکوں، مطلب کہ وہ انسان ہو یا فرشتے ہوں یا جو بھی ہم لوگ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. اور اس کی شرائط یہ ہے جتنے نہتے لوگوں کے خلاف کیسز وہ ختم کیے جائیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بالفور رہا کیا جائے. 9 مئی اور 24 نومبر پر آزادانہ ایک عدالتی کمیشن ہونا چاہیے. یہ چیزیں نہیں ہوتی تو اس کے بعد پھر ہم لوگ آزاد ہیں ایک سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ شروع کریں. اس میں مختلف ہمارے پاس وینیوز موجود ہیں. سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں کو مقدموں کا فیصلہ سنانے کی اجازت دینے کی حکومتی استدعا مسترد کر دی. جسٹس مسرت ہلالی نے کہا اجازت دینے کا مطلب فوجی عدالتوں کا اختیار تسلیم کرنا ہوگا. آئینی بینچ میں فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کیس کی سماعت ہوئی. وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیے کہ افواج میں ملازمت کرنے والے سویلینز کا ٹرائل فوجی عدالت میں ہو سکتا ہے. فوجی تنصیبات پر حملہ کرنے والوں، افواج کو ڈیوٹی سے روکنے والوں کا بھی فوجی عدالت میں ٹرائل ہوگا. جسٹس مسرت ہلالی نے پوچھا کیا کور کمانڈر کا گھر بھی فوجی تنصیبات میں آتا ہے؟ وزارت دفاع کے وکیل نے کہا فوجی افسروں کے گھروں میں حساس دستاویز ہوتی ہیں، گھر کو دفتر ڈکلیئر کر کے استعمال کیا جاتا ہے. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا فوجی اہلکاروں کو کام سے روکنے کا جرم تو تعزیرات پاکستان میں ہے، اس کے تحت فوج کو کام سے روکنے والوں کا ٹرائل عام عدالتوں میں ہوگا. جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا اے پی ایس پر حملہ کرنے والوں کا ٹرائل کیسے چلا تھا؟ وکیل نے بتایا 21ویں ترمیم کے بعد ٹرائل ہوا تھا. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا اس وقت سویلین کے خلاف فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے لیے آئین میں ترمیم کی گئی تھی. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا فوجی عدالتوں میں ٹرائل مکمل ہو چکے ہیں، فوجی عدالتوں کو ٹرائل کے فیصلے سنانے کی اجازت دی جائے. عدالت نے درخواست مسترد کرتے ہوئے سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی. وزیر اعظم شہباز شریف کا لبنان کے وزیر اعظم نجیب میقاتی کو ٹیلی فون. لبنان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے لیے حمایت کا اظہار کیا. اعلامیے میں کہا گیا وزیر اعظم شہباز شریف نے لبنان کے لیے جنگ بندی کے معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے فلسطینی عوام کے لیے بھی اسی طرح کے جنگ بندی معاہدے پر زور دیا. شہباز شریف نے بیروت کے راستے شام میں پھنسے پاکستانیوں کے فوری انخلاء میں تعاون کی درخواست کی. لبنان کے وزیر اعظم نے اسرائیلی جارحیت کے خلاف پاکستان کی حمایت پر شکریہ ادا کیا اور پاکستانیوں کے انخلاء میں ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا. آپ کو لیے چلتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف قطر کے قومی دن کے حوالے سے تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. And have fraternal bonds. And I must say, under the dynamic leadership of my dear brother, His Highness the Amir, Qatar has made great progress under his young, dynamic leadership. And football World Cup, which was organized in Qatar a few years ago, goes to explain in volumes about the commitment and energy of my dear brother, His Highness the Amir. I was there recently in Doha on 31st of October
and had the honor of inaugurating Pakistani exhibition, which was beautifully organized by our respected sister, Her Excellency Sheikh Al Mayasa. And this exhibition, which goes back to 1940, explains the struggle made by the Muslims of subcontinent to carve out Islamic Republic of Pakistan. I'd like to convey my deep gratitude to His Highness the Amir and his honorable sister for organizing this exhibition, which reflects the commitment and great feelings for the people of Pakistan. Your Excellency, today we have to now promote our bilateral economic, trade and investment relations. And I know for a fact that His Highness is very keen and committed to promote investments in Pakistan. And during my last visit, we had very productive meeting. As a matter of fact, that he was extremely kind to accompany me to the exhibition. We also had this very fruitful discussion. And as a result of that, I met the chairman of Qatar Investment Authority, Sheikh Faisal Al Thani, who has now been promoted as Minister for Commerce. So we were waiting for Qatari delegation and also waiting for my brother, His Highness the Amir, to visit Pakistan. And I have no doubt that his visit will certainly promote our brotherly relations and convert into relations where we can really seek Qatari investments in projects which are mutually beneficial and mutually helpful for both countries. Also in the field of information technology, Qatar is very forthcoming to encourage Pakistani young boys and girls who are highly skilled in information technology and artificial intelligence. And we are making a very holistic program to send them to Qatar, and they will be great ambassadors of Pakistan in our brotherly country. In conclusion, Your Excellency, I would like to once again assure you that these bonds of friendship are unbreachable, and we shall together, inshallah, further strengthen our relations. Before I conclude my submission, I'd like to share a good news with my Pakistani brothers and sisters. Just a while ago, I had a telephone call with my brother, Prime Minister of Lebanon, and requested him for immediate help. About 250 Pakistani pilgrims are stranded in Damascus because the airport is closed, and they want to return back to Pakistan as early as possible. The only way is to go through land route to Beirut, and from there they should board a flight from Rafiq Al-Hariri Airport, Beirut. So I spoke to the Prime Minister of Lebanon, and I must say that he was more than forthcoming. He said, Brother Shahbaz Sharif, we are brothers, no problem at all. Let all these Pakistanis
come to Beirut. We will facilitate them and whatever is possible, make their stay comfortable, and they will be back home to Pakistan as early as possible. Thank you very much. Pakistan Zindabad. فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے آواز نیوز.